पिछले कुछ अरसे में आपने देखा कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात बहुत ज़्यादा हुए। बहुत सारे ऐसे वाक़यात भी हुए जहाँ पर जो दहशतगर्द गिरफ़्तार हुए वो अफ़गान शहरी निकले जब उनकी तहकीक और तफ्तीश की गई। इन जो हमलों में मुलव्वस लोग थे, मैं उनकी बात कर रही हूँ, सभी नहीं लेकिन कई ऐसे मुलव्वस अफराद थे जिनकी अफ़गान नेशनैलिटी सामने आई। अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए, चाहे वो बलूचिस्तान के इलाकों में दहशतगर्द हमले हों, दहशतगर्द कार्रवाइयों में इजाफा हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा और जो मर्ज्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके इलाकों की बात की जाए, वहाँ पे जो इस वक्त दहशतगर्दी हो रही है उसमें भी बहुत असर व रसूख नज़र आता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तंजीला मजहर है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कुछ अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, अफ़गानिस्तान के अंदर जो अबूरी हुकूमत है उसकी गिरफ्त मामलात पर कितनी मजबूत है, और अगर वो गिरफ्त मजबूत नहीं है तो उसके असरात इस पूरे खित्ते पर और बिलखुसूस अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान पर क्या हो रहे हैं। अबूरी हुकूमत जब से आई है उनको इंटरनली बहुत सारे मसाइल का सामना है। बैन-अक़वामी बरादरी उनसे बहुत सारे मुतालबात, बहुत सारे तकाज़े करती रही है, चाहे वो बुनियादी इंसानी हुकूक़ के मामलात हों, चाहे ख़वातीन की सियासत पे, तालीम में शमूलियत की बात की जाए। जिस तरीके से ख़वातीन से हुकूक़ मुकम्मल तौर पर तालिबान हुकूमत ने ले लिए, उससे ये साबित होता है कि ये पुराने ही तालिबान हैं और उन्होंने इस पूरे अरसे में कुछ नहीं सीखा और आज भी वो दुनिया के साथ चलने में नाकाम है। जो दूसरा बड़ा मसला है वो ज़ाहिर है उनके अंदर जो अपने ग्रुप से उनकी आपस की लड़ाई है। उस आपस की लड़ाई के साथ साथ वहाँ पर जो दहशतगर्द बहुत सारी तंजीमें हैं वो दोबारा से एक दूसरे के साथ मिल के और तालिबान की छतर छाया के नीचे री ग्रुप होना शुरू हो गए हैं, और उनकी जो री ग्रुपिंग है उससे इस पूरे खित्ते के लिए, पूरे जनूबी एशिया के लिए और जो दूसरे खित्ते जहाँ पे अफ़गानिस्तान की सरहदें मिलती हैं वहाँ के लिए भी वो एक बदअमनी का ख़तरा पैदा होता चला जा रहा है। तो आज हम कुछ बात करेंगे कि किस तरीके से ये जो कमज़ोर गिरफ्त है उससे बहुत सारे ऐसे गिरोह जो माजी में थोड़ी सी उनकी एक्टिविटी कम हो गई थी, जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, वो वापस ताकत पकड़ रही हैं। अगर हम बिलखुसूस बात करें जो IS KP है, जो खुरासान इनकी जो तंजीम है दौलत इस्लामिया की, अगर उसकी बात करें तो वो दोबारा से अपनी जड़ें मजबूत कर रही है। पिछले कुछ अरसे में आपने देखा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात बहुत ज़्यादा हुए। बहुत सारे ऐसे वाक़यात भी हुए जहाँ पर जो दहशतगर्द गिरफ़्तार हुए वो अफ़गान शहरी निकले जब उनकी तहकीक और तफ्तीश की गई। इन जो हमलों में मुलव्वस लोग थे, मैं उनकी बात कर रही हूँ, सभी नहीं लेकिन कई ऐसे मुलव्वस अफराद थे जिनकी अफ़गान नेशनैलिटी सामने आई। पाकिस्तान की हुकूमत पहले दिन से, जब से एक रिवॉल्ट के बाद अफ़गानिस्तान में तालिबान ने आके कब्ज़ा किया था, और हुकूमत पर कब्ज़ा करने के बाद से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान मुसलसल एक ही तकाज़ा कर रहा है, और वो तकाज़ा ये है कि आप अपनी सरज़मीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोकें। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हो रही हैं अपनी सरज़मीन को उसमें इस्तेमाल होने से रोकें। बहुत बार तालिबान की तरफ से ये कहा गया जी कि हम इस चीज़ की रोकथाम कर रहे हैं, लेकिन अभी रिसेंटली अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल में एक रिपोर्ट जो अक़वाम मुत्तहिदा ने खुद मुरतब की है, उसके अगर मैं आदाद शुमार आपके सामने रखूँ तो उसमें बड़े होशरुबा इंकशाफात हैं। एक तो ज़ाहिर है जो पाकिस्तान का हमेशा से ये मानना रहा है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए, चाहे वो बलूचिस्तान के इलाकों में दहशतगर्द हमले हों, दहशतगर्द कार्रवाइयों में इजाफा हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा और जो मर्ज्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके इलाकों की बात की जाए, वहाँ पे जो इस वक्त दहशतगर्दी हो रही है उसमें भी बहुत असर व रसूख नज़र आता है। जो बदअमनी है अफ़गानिस्तान की, जो अदम इस्तेहकाम है अफ़गानिस्तान का, और वहाँ पर जो तालिबान की कमज़ोरी कहना चाहिए या जो उनकी तरफ से रियायत दी जा रही है इन दहशतगर्द गिरोहों को। अच्छा, अब रियायत से बात ज़रा आगे चली गई है। अब जो UN में रिपोर्ट है वो ये कहती है जी कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, जो कि कलअदम तंजीम है जिसको अब हम फितना उल ख़वारिज का नाम देते हैं, पाकिस्तान ने रियासती तौर पर यह तय किया था कि उनको तालिबान नहीं कहा जाएगा, उनको भी जो सपोर्ट है वो अफ़गानिस्तान के ज़रिए हो रही है। तालिबान की जो बुरी हुकूमत है वो उनकी माली सपोर्ट भी कर रही है, और जो उनकी असलहा और दीगर जो सपोर्ट है वो भी जारी है। सिर्फ 2024 की अगर बात की जाए तो 600 से ज़ायद अटैक पाकिस्तान में हुए, जिसमें आपको नज़र आता है कि ये जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं इन्होंने अफ़गानिस्तान को इस्तेमाल किया, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को इस्तेमाल किया और वहाँ से उनको सपोर्ट मिली। उसके अलावा जो ये अलार्मिंग एक पूरी सिचुएशन उन्होंने बताई, उन्होंने ये भी कहा जी कि तकरीबन $43,000 जो हैं वो पर मंथ TTP को
آتے ہیں جو کہ افغان طالبان پرووائڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے، اس پیسے کی وجہ سے جو آپریشنز ہیں اور جو دہشت گرد تنظیمیں ایکسپینڈ کر رہی ہیں، اپنا دائرہ کار بڑھا رہی ہیں، اپنا سر و رسوخ بڑھا رہی ہیں، اس کو ہم ان کو استعمال کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم دوبارہ سے ISKP جو خراسان جو اسلامک اسٹیٹ خراسان پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے بھی افغانستان کے اندر بھی کئی سارے حملے کیے ہیں، جس میں انہوں نے عام شہریوں کو اور افغان طالبان رہنماؤں کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ جو خطرہ ہے یہ صرف افغانستان کے باہر نہیں ہے، افغانستان کے اندر ہے، خود عبوری حکومت کو بھی ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے، کچھ دن پہلے جو بڑے ویل انفارمڈ سورسز ہیں افغانستان کے اندر، انہوں نے یہ کہا جی کہ جنوری 2025 میں جو کنڈ صوبہ ہے، ضلع ہے افغانستان کا، اس میں جو ISKP ہے ان کے کمانڈر گل ناظم عرف مولوی ذاکر کی سربراہی میں ایک اجلاس ہوا، جس میں جو افغانستان میں عبوری حکومت کے کچھ لیڈرز ہیں ان کے قتل کرنے کے منصوبوں پر بھی بات چیت ہو رہی تھی۔ اس کے علاوہ جو ہے جو اپنا کنٹرول ہے ننگرہار اور کنڈ کے جو صوبے ہیں ان پہ مضبوط کرنے کی بات ہو رہی ہے، اور اگر عبوری حکومت اپنی گرفت مضبوط نہیں کرے گی، اگر ان معاملات کو روکے گی نہیں، اگر دہشت گرد تنظیموں کا راستہ نہیں روکے گی تو اس کے اپنے لیے بھی بہت زیادہ مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ بین الاقوامی برادری جو ہے وہ افغانستان کی اس جو صورتحال ہے اس پر کافی تشویش کا اظہار کرتی رہی ہے۔ اقوام متحدہ جو ہے اس نے بھی اب یہ کہہ دیا ہے کہ جو ISKP ہے اور TTP ہے وہ دوبارہ سے فعال ہو رہی ہیں، وہ دوبارہ سے منظم ہو رہی ہیں، اور اگر یہ کہا جائے کہ یہ جو ایکٹیویٹی ہے یہ عبوری حکومت کے علم میں نہیں ہے تو شاید یہ غلط بات ہوگی، ان کے علم میں ہوگا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی جو کمٹمنٹ ہے، جو عبوری حکومت جب آئی تھی اس کے بعد اس نے کچھ کمٹمنٹس کی تھیں، اور ان کمٹمنٹس میں جو سٹیبلٹی ہے اس پورے علاقے کی، ظاہر ہے وہ سب سے بڑی کمٹمنٹ تھی، تو اس کو اب انڈرمائن کیا جا رہا ہے۔ وہ کمٹمنٹ اگر پوری نہیں ہوگی تو نہ ہی افغانستان میں امن آنا ہے، نہ ہی پاکستان میں آنا ہے، نہ اس پورے ریجن میں آنا ہے۔ اب جو بالخصوص پاکستان، ایران، یہ جو پڑوسی ممالک ہیں افغانستان کے، ظاہری بات ہے ہم تو ہمیشہ سے افغانستان کی صورتحال سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ایک ملک کی صورت میں موجود رہے ہیں، چاہے فائنینشیل لاس کی بات کی جائے، چاہے کلچرل جو چیزیں پاکستان میں ہوئیں، جس طریقے سے اسلحے کا کلچر آیا، جو کچھ پاکستان نے سفر کیا، پاکستان نے ایک برادر ملک بن کے، ایک بڑا بھائی بن کے ہمیشہ افغانستان کی ہیلپ بھی کی ہے۔ لیکن اس وقت معاملات دیگر اتنے گھمبیر ہیں، آپ کے ہاں ایک مالی جدوجہد ہے، اور صرف پاکستان نہیں پوری دنیا اس مالی جدوجہد میں ہے، اور اس میں اگر دہشت گردی کا خطرہ دوبارہ سے پیدا ہو جائے گا، دہشت گردی دوبارہ شروع ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر علیہ حافظ ہوگا، پھر کیونکہ ظاہر ہے اگر ملک رہیں گے، اگر امن رہے گا تبھی آپ مالی طور پر مستحکم ہو سکتے ہیں، تبھی آپ معاشی طور پر بھی جو ہے وہ اپنی جو کنیکٹیوٹی ہے اس کو فعال کر سکتے ہیں، اور جو بالخصوص ہمارا ریجن ہے، جو ریجنل پیس اور سٹیبلٹی ہے وہ بہت زیادہ منحصر ہے افغانستان کے اندرونی صورتحال کے اوپر۔ تو افغانستان کی عبوری حکومت کو اپنی دیگر کمٹمنٹس کو بھی پورا کرنا چاہیے، خواتین کو حقوق دینے چاہیے۔ اس وقت افغانستان میں نہ تو جو مالی استحکام ہے وہ آنے کو دے رہا ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے، جو انریسٹ ہے وہ اسی جگہ پہ قائم ہے، تو خوف و ہراس کی ایک صورتحال ہے۔ دوسری طرف ظاہر ہے ایک قبضے کے اوپر اگر کوئی اور قبضہ کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ مزید بحران کی صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ تو افغانستان کی عبوری حکومت کو اولین ترجیح اس بات کو دینی چاہیے، یہ صرف ایک کہنے کی بات نہیں ہے بلکہ UN کی رپورٹ بھی، اور جو مبصرین ہیں جو اس پورے ریجن میں سلامتی کے معاملات کو دیکھتے ہیں، سلامتی کے امور کے ماہرین ہیں، وہ بھی سمجھتے ہیں کہ عبوری حکومت کو ترجیحی بنیادوں پر دہشت گردی کے حوالے سے اپنی ایک واضح پالیسی لانی چاہیے، اسٹیٹڈ پالیسی ہونی چاہیے، یعنی کہ اس کو اناؤنس کیا جانا چاہیے، اعلانیہ ایک پالیسی ہونی چاہیے، اور جو چھپ کے کسی کی اگر آپ کسی کو کوئی رعایت دے رہے ہیں، کسی کو کوئی سپورٹ دے رہے ہیں تو اس کو روکا جانا چاہیے، تاکہ اس خطے میں امن کے قیام میں بہتری ہو، بہتر صورتحال ہو، اور افغانستان میں امن کے بغیر ظاہر ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔